अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल और कल हमने देखा कि कैंटोनमेंट के बल्दियाती इंतखाबात में काफी गहमा गहमी थी। इंटरेस्टिंग बात यह रही कि जो आजाद उम्मीदवार हैं उनकी परफॉर्मेंस सरप्राइजिंगली बड़ी जबरदस्त थी और उन्होंने ऐसा लगता है कि बाजी मार ली है। क्या इससे हमें ये इंदिया मिलता है कि पॉलिटिकल पार्टीज की जो अपील है, जो उनकी कॉल है, वो कमजोर पड़ती चली जा रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक दफा फिर ऐलान किया है कि जी हम इंतखाबात को नहीं मानते, इनके नताइज से अग्री नहीं करते क्योंकि उनका ख्याल है धांधली हुई है। दूसरी तरफ पीटीआई के कई अरकान का ये मानना है कि लोगों का टर्न आउट बहुत कम था और ये सवालिया निशान पैदा करता है कि लोग क्या पॉलिटिकली डिस्कनेक्ट होते चले जा रहे हैं, क्या उनके लिए ये चीजें अहम हैं या नहीं। आइए जरा नताइज पर नजर डालते हैं। गैर हतमी नताइज रात तक आ रहे थे, इस वक्त क्या सूरत हाल है, लेट्स फाइंड आउट इन दिस रिपोर्ट। अच्छा जी, थोड़ी देर में हम आपको ये रिपोर्ट दिखाएंगे, लेकिन दूसरी तरफ एक तशवीशनाक और बहुत तकलीफ देने वाली खबर ये है कि पाकिस्तान के लिविंग लेजेंड एंड अनडाउटेडली द किंग ऑफ कॉमेडी उमर शरीफ साहब की तबीयत शदीद खराब है और कुछ रोज कबल एक अपील सामने आई जिसमें तासुर ये मिला कि शायद उनको इलाज के लिए कुछ सपोर्ट की जरूरत है और लोगों ने इसको ये समझा कि शायद ये फाइनेंशियल सपोर्ट की बात की जा रही है। उसके बाद कई दफा क्लैरिटी ये भी आई कि नहीं जी, फाइनेंशियल सपोर्ट की जरूरत नहीं है, लेकिन शायद बैरून मुल्क ये इलाज ज्यादा बेहतर तौर पर मुमकिन है। इसलिए कहा यह जा रहा है कि इनको बैरून मुल्क जाने के लिए यकीनन हुकूमती सपोर्ट की जरूरत है। कोरोना का टाइम है, इतना आसान नहीं है और प्रोबेबली इनकी अलील तबीयत के बायस ये नॉर्मल ट्रैवल नहीं कर पाएंगे, इनको एयर एम्बुलेंस की जरूरत पड़ेगी। तो इस अपील के बाद हम देखते हैं पूरी की पूरी सिस्टम, पूरी मशीनरी हरकत में आई। तमाम सेलिब्रिटी कम्युनिटी, तमाम जो मीडिया फ्रेटर्निटी है उसने आगे बढ़कर इसमें एक हिस्सा डाला। फिर इसके अलावा हम ये देखते हैं कि उमर शरीफ साहब के मद्दाह जो पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, लेकिन खुसूसन अगर जिनको कहा जाए कि जो हम जबान हैं लेकिन बॉर्डर के उस तरफ हैं, यानी हम इंडिया की अगर बात करें तो बहुत सारे उनके प्रोमिनेंट नाम परफॉर्मर्स इस तरह के हैं जिन्होंने ओवर द ईयर्स ना सिर्फ उमर शरीफ साहब के काम को सराहा है बल्कि उनको बैरून मुल्क के मौका मिला है कि उमर शरीफ के साथ उन्होंने परफॉर्म भी किया है। और यकीनन इवन इफ वी लुक बैक एट आवर चाइल्डहुड, चाहे वो इनकी मूवीज हों, इनके ड्रामे हों, इनके टॉक शोज हों, उमर शरीफ साहब का कोई सानी नहीं है। उनकी जो कॉमिक टाइमिंग थी, जो उनकी हाजिर जवाबी थी, जो उनका विट है, शायद ही द वर्ल्ड इज गोइंग टू सी अनदर उमर शरीफ। और इस वक्त यकीनन उनको हमारी दुआओं की शदीद जरूरत है। आपको ये भी बताते चले कि उनकी अपील के बाद गवर्नर सिंध जनाब इमरान इस्माइल साहब भी उनकी अयादत के लिए पहुंचे। इसके बाद उन्होंने क्या कहा, आइए आपको दिखाते हैं। निजी अस्पताल में जेर इलाज मारूफ मज़ाहनिगार और अदाकार उमर शरीफ की अयादत के बाद मीडिया से गुफ्तगू में गवर्नर सिंध का कहना था, उमर शरीफ हमारा असासा हैं, हुकूमत इलाज के तमाम अखराजात बर्दाश्त करेगी। हमारे मुल्क के सुपरस्टार उमर शरीफ आज जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं। यहाँ पर इनके कंसल्टेंट हैं, वो डॉक्टर फैसल सुल्तान के साथ एक मेडिकल बोर्ड बना के वो बोर्ड फैसला करेगा कि किस तरह से इनका इलाज होना है। जहाँ भी होना है, जैसे भी होना है, हुकूमत पाकिस्तान, वजीर आजम इमरान खान इंशाअल्लाह इसको फैसिलिटेट करेंगे। विफाकी वजीर फवाद चौधरी ने कहा, उमर शरीफ कॉमेडी के बादशाह हैं, डॉक्टरों से बात हो रही है, उनकी एडवाइस पर हुकूमत उनके इलाज के लिए तमाम तर सहूलियात फराहम करेगी। हमारी फन की दुनिया के स्टेज के बादशाह रहे हैं और उनकी जो सेहत है वो जाहिर है डेटेरिएट की है, खराब हुई है। इंशाअल्लाह ताला हम बिल्कुल जो सेटिस्फैक्ट्री इलाज है वो उसकी तरफ हम लेके जाएंगे। गवर्नर सिंध का कहना था कि उमर शरीफ के बैरून मुल्क इलाज के लिए डॉक्टर्स फैसला करेंगे कि वो सफर कर सकते हैं या नहीं। जी जनाब, तो आपने देखा कि इस वक्त हम सब की दुआओं की ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत है। उमर शरीफ साहब मल्टीपल हेल्थ कंडीशंस का शिकार हैं और यकीनन अल्लाह ताला उनको सेहत और तंदुरुस्ती दे। उनके ख़ानदान के लिए भी बड़ा मुश्किल वक्त है और कभी कभी मैं सोचती हूँ कि वो लोग जिनका इतना एक हिस्सा रहता है हमारी ज़िंदगियों में खुशियाँ मुस्कुराहटें बिखेरने का, क्या वजह है कि उनकी अपनी ज़िंदगी में दुख और तकालीफ से इबारत होती है। और आज ख़ास तौर पर हमारे दिल से दुआ है
ہے کہ لوگوں کی زندگیوں میں اتنی زیادہ خوشیاں لانے والے، مسکراہٹیں بکھیرنے والے اللہ تعالیٰ ان کے لیے راحت اور آسانیوں کا سامان کرے۔ ایک دفعہ پھر آگے بڑھتے ہیں جی، جو شروع میں ہم بات کر رہے تھے ہمارے کنٹونمنٹ الیکشنز ہیں ان کی نتائج کی طرف چلتے ہیں۔ جو ہمارے پاس غیر حتمی نتائج تھے اس میں کہا جا رہا تھا کہ 26 سیٹیں آزاد امیدواروں نے جیتی ہیں اور دوسری طرف 26 سیٹیں ہی پی ٹی آئی نے اپنے نام کی ہیں۔ دوسری طرف حیدرآباد میں ایک دفعہ پھر کہا جا رہا ہے کہ ایم کیو ایم نے اپنا ہی ریکارڈ توڑ دیا اور بڑی زبردست کامیابی حاصل کی ہے۔ واٹ ڈز دس مین فار ایوری بڈی ایلس؟ پی ایم ایل این نے بھی 1-2 سیٹس لی ہیں، لیکن ایسا لگتا ہے کہ وہ جو خلا ہے، وہ جو ایک گیپ ہمیں نظر آ رہا ہے پولیٹیکل ارینا میں، وہ اپنی جگہ قائم و دائم ہے۔ خیر جی، آگے بڑھیں گے اس کے اوپر ہماری گفتگو کے علاوہ نیپرا کی طرف سے زبردست ہمارے پاس کچھ رپورٹس آ رہی ہیں، کچھ تبدیلیاں ہیں۔ انرجی سیکٹر پاکستان کے لیے ریڑھ کی ہڈی ہے اور یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ وزیر اعظم پاکستان کا خصوصی فوکس ہے ایک تو معیشت پہ اینڈ دا لانگ ٹرم سولوشن فار دی انرجی نیڈز آف پاکستان۔ آئیے ذرا اس کے اوپر ایک رپورٹ دیکھتے ہیں اور پھر گفتگو کو آگے لے کے چلتے ہیں۔ نیپرا کی پن بجلی کو قابل تجدید توانائی کے زمرے میں شامل کرنے کی ہدایت۔ طویل تاخیر پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے نیپرا نے متعلقہ پاور سیکٹر اداروں کو ہدایت کی ہے کہ وہ قابل تجدید توانائی کی تعریف اور دائرہ کار میں فوری طور پر ہائیڈرو الیکٹرک پاور کو شامل کریں اور اس کی رپورٹ جلد از جلد پیش کریں۔ گزشتہ برس قابل تجدید توانائی کے دائرہ کار اور تعریف میں پن بجلی کو مختلف توانائی کی پالیسیوں، قواعد و ضوابط میں شامل کرنے کا کہا گیا تھا۔ چیئرمین نیپرا نے یہ مسئلہ مختلف فورمز پر اٹھایا۔ حکومت نے گزشتہ برس اگست میں AREP کا اعلان اس عزم کے ساتھ کیا تھا کہ جلد ہی پن بجلی قابل تجدید توانائی کے زمرے میں شامل ہو جائے گی۔ وزیر توانائی عمر ایوب نے بھی گزشتہ برس اگست میں اعلان کیا تھا کہ ہائیڈرو پاور کو جلد ہی AREP کے زمرے میں شامل کیا جائے گا اور اس کا حصہ 2030 تک بجلی کی پیداوار میں 60% تک بڑھا دیا جائے گا۔ تاہم پن بجلی نے AREP 2020 میں جگہ نہیں بنائی، حالانکہ وفاقی حکومت نے PPIB اور AEDB کو ضم کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ یہ مسئلہ ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب کابینہ کی کمیٹی برائے توانائی نے انڈکٹیو جنریشن کیپیسٹی ایکسپینشن پلان 2021-30 کی منظوری دی ہے، جو قابل تجدید اور جوہری توانائی کے منصوبوں پر مرکوز ہے۔ جی جناب، دیٹ از دا لیٹسٹ فرام دی انرجی سیکٹر۔ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، واپس آئیں گے۔ کچھ کووڈ کی سچویشن پہ بھی نظر ڈالیں گے۔ ویسے تو الحمدللہ پازیٹیوٹی ریشو ملک بھر میں قابل اس وقت ہمارے کنٹرول میں نظر آ رہے ہیں، لیکن دوسری طرف ایک جو مسئلہ ہے کہ آکسیجن کی فراہمی، کل ہم نے دیکھا کہ پاکستان آکسیجن کی طرف سے یہ انڈیا دیا گیا تمام ہسپتالوں کو ان کراچی اینڈ لاہور کہ ان کے تمام تر پلانٹس فل کیپیسٹی پہ کام کر رہے ہیں اور اس سے زیادہ ڈیمانڈ کو فلفل کرنا ان کے بس میں نہیں ہوگا۔ اس کی کیا وجہ بنی ہے یہ ہم ایکسپلور کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔